अस्सलाम वालेकुम। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 8 रिकॉर्ड ब्रेकिंग पाकिस्तानी ड्रामास के बारे में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नंबर 8 पे है ड्रामा सीरियल इश्किया। ड्रामे की कहानी कॉलेज की प्यारी हमना रमशा खान और हमजा फिरोज खान के गिर्द घूमती है, जो मोहब्बत में गिरफ्तार होते हैं और बिल्कुल मुखालिफ शख्सियत के बावजूद शादी करना चाहते हैं। हमना एक शर्मीली मामूली लड़की है, जबकि हमजा बहुत ज्यादा मालिकाना फितरत का मालिक है। अगरचा दोनों अपनी जिंदगी एक साथ गुजारने के लिए तैयार हैं, लेकिन हमना अपने वालिद की बात मानने पर मजबूर है, जो इसे अजीम से शादी करने को कहते हैं। वो हमजा को बताए बगैर इससे शादी कर लेती है, जिसकी वजह से हमजा अपने आप को धोखा देने और बदला लेने के लिए बेचैन महसूस करता है। इसके बाद हमजा रूमी हानिया आमिर से शादी करने का मज़ीका खेज फैसला करता है। हमना की छोटी बहन इस पर तशद्दुद करने के लिए, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ हमजा और रूमी एक दूसरे के लिए जज्बात पैदा करने लगते हैं। लेकिन बेचारी रूमी को ये मालूम नहीं होता कि वो अपनी बहन के बदले का शिकार हो रही है और हमजा हमना को ब्लैकमेल कर रहा है। नंबर 7 पे है ड्रामा सीरियल हमसफर। हैदराबाद हमसफर की दास्तान के लिए तरतीब है और खिरात एहसन माहिरा खान अपनी वालिदा मैमूना सबा फैसल के साथ वहाँ रहती हैं। अशर फवाद खान जो मैमूना के भाई बसीरत हुसैन बहरोज सब्जवारी का बेटा है, कराची में शहर के दूसरी तरफ रहता है। दोनों बहन भाई मुख्तलिफ नस्लों से आते दिखाई देते हैं। बसीरत अमीर है और फरीदा से शादी की है, जबकि मैमूना गरीब है और एक मामूली जिंदगी गुजारती है। इस प्लॉट को फौरन मुतारफ कराया गया है, क्योंकि ये इंकशाफ हुआ है कि मैमूना को स्टेज 4 का कैंसर है और वो ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रहेगी। नतीजे के तौर पर मैमूना ने बसीरत से किरात की शादी की मंसूबा बंदी में मदद के लिए कहा। बसीरत का ख्याल था कि अगर वो अपनी बहन से ज्यादा कसरत से मिलने जाता तो शायद वो इसकी बीमारी को रोकने में कामयाब हो जाता। हालांकि वो पहले ही मुनासिब देखभाल न करने के जुर्म में था। आशिर से मशवरा किए बगैर किरात की शादी में हाथ देकर बसीरत ने अपनी बहन की हमायत करने की कसम उठाई। नंबर 6 पे है ड्रामा सीरियल मात। समन और एमन बहनें हैं, जिनका ताल्लुक एक निचले मुतवस्त घराने से है। एमन बड़ी बहन मेहरबान, शाइस्ता और अपने बड़ों का दिल से एहतराम करती है। समन जो एमन से छोटी है बहुत ज्यादा महत्वाकांक्षी है और इसे यकीन है कि वो किसी को भी किसी भी वक्त शिकस्त दे सकती है। इनका कजिन फैसल समन की खूबसूरती से मशहूर होता है। एमन से जुड़े हुए रिश्ते के बावजूद इसने समन को प्रपोज किया। वो इनकार करती है, लेकिन इसकी माली हालत में बेहतरी इसका ज़हन बदल देती है। समन की मुस्तरब तबीयत की वजह से शादी में परेशानी है, लेकिन जोड़े का एक बेटा है जिसका नाम वो हदीद रखते हैं। समन बामुश्किल अपने चचा को संभाल सकती है, इसलिए एमन केयर टेकर का किरदार अदा करती है। समन ने फैसल के बिजनेस पार्टनर आजर के साथ अफेयर शुरू किया, जो इसके शोहर से ज्यादा अमीर है। एक वाक़े के बाद जब समन का अपनी सास के साथ रवैया फैसल को थप्पड़ मारने पर मजबूर करता है, समन ने तलाक के लिए दरखास्त दायर कर दी। नंबर 5 पे है ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी। कैसी तेरी खुदगर्जी एक खानदान के अंदर मोहब्बत और नफरत की कहानी बयान करती है। दुरेफिशा ने महक का किरदार अदा किया है, जो मुतवस्त तबके से ताल्लुक रखती है और एक लेक्चरर की बेटी है। अदाकार हमाद शुएब एहसन महक के कजिन और मंगेतर का किरदार अदा कर रहे हैं। दानिश तैमूर ने शमशेर का किरदार अदा किया है, जो एक बिजनेसमैन का बेटा है, लेकिन इसे महक से प्यार हो जाता है। ड्रामे की कहानी महक दुरेफिशा सलीम और शमशेर दानिश तैमूर के गिर्द
گھومتی ہے۔ مہک ایک معصوم لڑکی ہے جو ایک متوسط گھرانے سے تعلق رکھتی ہے۔ دوسری طرف شمشیر مسٹر اور مسز نواب دلاور کا بیٹا ہے اور وہ ایک بااثر کاروباری خاندان سے تعلق رکھتا ہے جس کا ایک آرتھوڈوکس نقطۂ نظر ہے۔ یہ شمشیر اور مہک کے درمیان محبت اور نفرت کا رشتہ ہے اور اس ہنگامہ خیز رشتے میں تقدیر ہار جاتی ہے۔ یہ کہانی اس بات کی جانچ کرتی ہے کہ کس طرح مضبوط خاندانی اقدار اکثر خاندان کے افراد کو تکلیف کا باعث بنتی ہیں۔ نمبر 4 پہ ہے ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر۔ میرے ہمسفر کے ڈرامے کی کہانی ایک نوجوان شادی شدہ جوڑے کی زندگی کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے میں مرکزی کردار ہانیہ عامر اور فرحان سعید نے ادا کیے ہیں۔ ہانیہ عامر ایک خوبصورت اور معصوم لڑکی کا کردار ادا کر رہی ہیں جسے فرحان سعید کے ساتھ شادی کے بعد اپنی زندگی میں بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کی ساس صبا حمید ہمیشہ اس کے لیے مسائل پیدا کرتی ہیں۔ ڈرامے کی کہانی جذبات، رومانس اور تفریح سے بھرپور ہے۔ ناظرین ہانیہ عامر اور فرحان سعید کی آن اسکرین جوڑی کو لے کر بے حد پرجوش ہیں۔ نمبر 3 پہ ہے ڈرامہ سیریل زندگی گلزار ہے۔ ڈرامے کی کہانی کشف مرتضیٰ اور زارون جنید کی زندگی کے گرد گھومتی ہے۔ کشف کا تعلق ایک نچلے متوسط خاندان کے پس منظر سے ہے اور وہ اپنی والدہ رافعہ اور اپنی 2 بہنوں سدرا اور شہنیلا کے ساتھ رہتی ہے۔ رافعہ کے شوہر مرتضیٰ نے رافعہ کو بیٹے کی پیدائش نہ ہونے کی وجہ سے چھوڑ دیا تھا۔ مرتضیٰ نے ایک اور عورت سے شادی کی جس نے بالآخر اس کے بیٹے حماد کو جنم دیا۔ خاندان کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس کی وجہ سے کشف پریشان، غیر محفوظ اور مردوں پر اعتماد کھو دیتی ہے۔ رافعہ ایک سرکاری اسکول کی پرنسپل کے طور پر کام کرتی ہے اور شام کو بچوں کو ٹیوشن دیتی ہے تاکہ اپنا خرچہ پورا کر سکے۔ اس کی بیٹیاں بھی بنیادی زندگی گزارنے کے لیے طرح طرح کی قربانیاں دیتی ہیں۔ زارون جنید کا خاندان ان کے والد جنید پر مشتمل ہے جو پرسکون اور بالغ ہیں۔ ان کی والدہ غزالہ جنید ایک آزاد کام کرنے والی خاتون ہیں۔ نمبر 2 پہ ہے ڈرامہ سیریل تیرے بن۔ تیرے بن کی کہانی ایک بہادر اور باصلاحیت لڑکی میرب جس کا کردار یمنہ زیدی نے ادا کیا ہے اور مرتسم وحاج علی کے گرد گھومتی ہے جو ایک امیر، مغرور اور خوبصورت لڑکا ہے، لیکن ان میں سے ہر ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہے۔ یہ میرب کی بہادری اور اعتماد ہے جو مرتسم کو اس کی طرف راغب کرتا ہے۔ وہ اس سے محبت کرتا ہے لیکن وہ اسے قبول نہیں کرتی۔ اس ڈرامائی کہانی میں آپ کو بہت سے موڑ ملیں گے جو آپ کو حیران کر دیں گے کہ آپ کیا دریافت کرنے جا رہے ہیں۔ نمبر 1 پہ ہے ڈرامہ سیریل سنو چندا۔ ارسلان جمشید علی اور رجیہ نزاکت علی کزن ہے اور مشترکہ خاندان میں رہتے ہیں۔ ان کے گھر والوں نے ان کی شادی ان کے دادا کی آخری خواہش کی وجہ سے اس وقت کر دی تھی جب وہ بچپن میں تھے، لیکن رخصتی ابھی ہونا باقی ہے۔ بی جان ان کی دادی اور خاندان کی سربراہ کے 2 بیٹے ہیں، جمشید علی اور نزاکت علی، اور ایک بیٹی معصومہ جس کی شادی جلال خان سے ہوئی ہے۔ وہ کراچی میں رہتے ہیں۔ جمشید علی کی شادی شہانہ سے ہوئی اور نزاکت علی کی نعیمہ سے۔ جیا کا ایک چھوٹا بھائی دانیال نزاکت علی ڈی جے ہے جو ایک خواہش مند نیوز رپورٹر ہے۔ جیا کا خواب ہے کہ وہ BBA کے بعد اعلیٰ تعلیم کے لیے لندن اسکول آف اکنامکس میں داخلہ لے۔ ارسل اور جیا بچپن کے ساتھی ہیں جو ایک دوسرے سے مذاق کرتے ہیں۔ پی جان نے ارسل اور جیا کی رسمی شادی اور رخصتی کروانے کا فیصلہ کیا۔